बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ महमूद अहमद चिश्ती आपकी खिदमत में हाजिर है। इस्तिखारा सुन्नत भी है और मसाइल का हल भी, इस्तिखारा इबादत भी है और अल्लाह से रब का ज़रिया भी। इस्तिखारा एक ऐसा मजहबी और रूहानी प्लेटफॉर्म है जो आपके रूहानी और माशरती मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में पेश करता है। और इसके साथ साथ जैसा कि आपको मालूम है कि ईद गुजरी है और ईद के फ़ौरन बाद बहुत से मामलात ऐसे होते हैं जो शुरू हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर शयातीन कैद होते हैं और जब वो आज़ाद होते हैं तो जिन घरों पर जादू होता है उसकी तासीरात बढ़ जाती हैं। जहाँ पर जो है वो जिन्नात के मामलात होते हैं वो भी बढ़ जाते हैं। बाज़ जगह ऐसी होती हैं कि जिन पर तासीरात होती हैं और वो तासीरात शिद्दत इख्तियार कर जाती हैं और शैतानत के मामलात बढ़ जाते हैं। इसके साथ साथ एक और भी मामला है कि जैसा कि आपको मालूम है कि कोरोना का दौरा चल रहा है और हर तरफ लॉकडाउन था, तो हम इस प्रोग्राम में भी और इस प्रोग्राम के बाद भी कोशिश करते हैं कि आपके लिए दुआ गो रहें। प्रोग्राम के आखिर में आपके लिए दुआ होती है ताकि आपकी खैर ख्वाही हम कर सकें। आपकी खैर ख्वाही के लिए अल्लाह की बारगाह में हम दुआ भी कर सकें और सदा भी कर सकें, ताकि इस प्लेटफॉर्म से आपके लिए हम आसानियाँ जितनी मुमकिन हो उतनी फराहम कर सकें। इसके साथ साथ आज की हम प्रोग्राम के जो मेहमानान गिरामी जो हमारे साथ शरीक हैं उनका तारुफ आपसे करवाता चलूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब, जिनको दिल की गहराइयों से मैं सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाइए? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी ईद गुजरी? अल्लाह का शुक्र, बहुत अच्छी अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए जी, अल्लाह आपको खुश रखे। और इसके साथ हमारे प्रोग्राम के दूसरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान नौजवान स्कॉलर जनाब साहिबजादा कासिम रसूल साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। हुजूर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। कैसी ईद गुजरी? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी। और माह सयाम गुजरा है, माह रमज़ान गुजरा है। अल्लाह की रहमतों और बरकतों को आपने समेटा होगा और मेरी दुआ है कि आप माह रमज़ान के बाद भी ऐसी ही बरकतों को समेटते रहें। प्रोग्राम में कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं। देखते हैं कि आज के प्रोग्राम में पहला कॉलर कौन, कहाँ से हमारे साथ खुश नसीब मौजूद है, देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम जी मेरी बहन, फरमाइए कौन कहाँ से बात कर रहा है? मैं लाहौर से बात कर रही हूँ कि हमारी जगह है शेराकोट बंद रोड पे। ठीक है। वो हम सेल करना चाहते होती नहीं हमारे सेल, क्या वजह है? गाना होगा क्या? जरा दोबारा से बोलिए मेरी बहन, आपकी आवाज़ गालिबन कट रही है। मैंने कहा हमारी जगह है शेराकोट टाउन पे। ठीक है। सेल करना चाहते हैं, वो होती नहीं सेल। ठीक है। वो जगह साल हो गया हमने सेल करने के लिए लगाई हुई है। ठीक है। किस शख्स के नाम है वो जगह मेरी बहन? मेरे मियाँ के नाम है, मतलब तीन भाई हैं, उनके नाम है। ठीक है। की जगह है 9.5 वाले तीनों की। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा। हम चलते हैं अल्लामा कासिम रसूल साहब की जानिब, उनसे पूछते हैं कि वो आपके लिए क्या रहनुमाई फराहम कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूरुल्लाह। जी बिल्कुल बहन, दुआ गो हैं अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ फरमाए। जिस तरह आपने बताया कि आप वो मामलात कर रहे हैं, अपनी जगह को सेल करना चाहते हैं और पिछले 1 साल से जो है वो मामलात बेहतरी की तरफ नहीं आ रहे। आप सलात व सोम का ख्याल रखें। आप अपने हस्बैंड से भी यही बात कहें। नमाज फ़जर को अदा करने के बाद सूरह यासीन और सूरह रहमान की तिलावत आप आपके घर वाले करें और नमाज इशा को अदा करने के बाद 2 तस्बीहां अस्तगफिरुल्लाह और 2 ही तस्बीहां आयत करीमा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ आपने ये अमल करना है। रब ताला की बारगाह में दुआ करनी है। इंशाअल्लाह रब ताला की ज़ात जल्द आपके हक़ में जो बेहतर है वो कर देंगे। जी, तो आपकी रहनुमाई अल्लामा कासिम रसूल साहब फरमा रहे थे और कुरान और सुन्नत की रोशनी में फरमा रहे थे। जो वज़ाइफ आपको तालीम किए हैं आप उनको जारी रखिए और कोशिश कीजिए कि 41 डेज तक करें और साथ में दुरूद व सलातो सलाम भी पढ़ते रहा करें। और जो इन्होंने नमाज की और सोम सलात की पाबंदी का तज़किरा किया, तो नमाज जो है वो फ़राइज़ में शामिल है और फ़राइज़ जो होते हैं वो अशिया और अज़कार के तासीरात बढ़ाने में मुआविन मददगार और कुलीदी किरदार अदा करते हैं। तो इसलिए आपने कोशिश करनी है कि नमाज़ों की पाबंदी रखें और ज़िक्र सिर्फ उस वक्त में नहीं करना चाहिए जब परेशानियाँ आएँ। ज़िक्र सिर्फ उस वक्त में नहीं करना चाहिए
जब मसाइब व आलाम हो, बल्कि अज़कार उस वक्त भी कर लेनी चाहिए जब आप खुशी के आलम में हों, ताकि अल्लाह से आपका राब्ता जो है वो मज़ीद मुस्तहकम से मुस्तहकम, मजबूत से मजबूत होता चला जाए। क्योंकि अल्लाह से रब जो होता है वो इंसानों के मरातिब भी बढ़ाता है, इंसानों को अल्लाह के करीब भी करता है और आप पे अल्लाह की रहमत नाजिल भी करता है। तो इसलिए अल्लाह से ताल्लुक़ को जिस हद तक आप मजबूत कर सकते हैं करें, क्योंकि ज़िक्र जो है वो तस्कीन क़ल्बी का ज़रिया है। और अल्लाह कुरान मजीद बुरहान रशीद में भी इरशाद फरमाता है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि दिलों का सुकून तो सिर्फ अल्लाह के ज़िक्र में है। इसके साथ ही हम प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मेरा नाम मोहम्मद बिलाल है, मैं फैसलाबाद से अर्ज कर रहा हूँ। हज़रत साहब से ये वजीफा पूछना था, कोई रेंट पे मकान अगर हम रहते हैं, रेंट पे कोई अपना मकान मिल जाए, इसके लिए कोई वजीफा वगैरह बता दें। ठीक है बेटा, अपना वालिदा का नाम बता दीजिए प्लीज़। नज़ीर में दिया। अच्छा जी, कितने अरसा से आप रेंट पे रह रहे हैं? तकरीबन 2 साल से। चलें जी, आपका पैगाम हम तक पहुँचा। हम चलते हैं अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब की जानिब और उनसे रहनुमाई लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हम दुआ करते हैं, खालिक कायनात आपके जो मसाइल हैं, प्रॉब्लम्स हैं, हल हों। और बिलाल साहब अपने फैसलाबाद से सवाल पूछा, आपने तीसरा कलमा 113 मरतबा रोज़ाना पढ़ना है, अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद व सलाम पढ़िए और 113 मरतबा तीसरा कलमा डेली पढ़ना है। आपने किसी भी नमाज के बाद आप पढ़ लें, बेहतर है फजर या इशा के बाद आप पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के ख़ास नाम की बरकत से और इस तीसरे कलमे की बरकत से आपके मसाइल हल होंगे और इंशाअल्लाह ताला जल्द आपको अपना घर, अपनी दुकान, जो भी आप चाहते हैं वो मिलेगी। अव्वल आखिर 11-11 बार दुरूद व सलाम के साथ आपने 113 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ना। जी, तो अल्लामा वक़ास अली खालिद साहब आपकी रहनुमाई फरमा रहे थे और आपको तीसरा कलमा तालीम फरमाया। आप इस वजीफ़ा को जारी रखें और कोशिश करें कि जिस हद तक मुमकिन है इसे अपनी ज़ुबान पर और दिल में चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि वज़ाइफ़ ऐसे होते हैं कि कुछ तालीम होते हैं इजाज़त से, जैसा कि इजाज़त से बताए जाते हैं, हमारे प्लेटफॉर्म से बताए जाते हैं, आप वैसे भी पढ़ सकते हैं और उसके बाद उन्हें अपनी ज़िंदगी का मामूल भी बना सकते हैं, ताकि आपकी ज़ुबान ज़िक्र की आदी हो जाए, आपको ज़िक्र की आदत हो जाए। और इस तीसरे कलमे के तो इतने फ़ज़ाइल मिलते हैं कि जो अहादीस और रिवायात में मौजूद हैं। और मैंने तो यहाँ तक पढ़ा है कि 99 अक़साम की परेशानियाँ, बीमारियाँ और मसाइब व आलाम को सिर्फ तीसरा कलमा जो है वो हल करता है। ये सिर्फ वो हैं जो हमारे उलमा फ़ुक़हा की नज़र में आए हैं, लेकिन इससे ज़्यादा अल्लाह की ज़ात जानती है कि इस तीसरे कलमे के अंदर कितने फ्यूज़ व बरक़ात हैं और कितनी जो हैं वो अताएँ हैं और कितनी रब्बे कायनात की रज़ाएँ हैं। तो प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि अगला कॉलर कौन, कहाँ से हमारे साथ मौजूद है और वो क्या मसला हमसे अपना शेयर करना चाहता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर साजिद अर्ज कर रहा हूँ जिला ननकाना से। जी, जिला ननकाना से अर्ज कर, क्या नाम है हजूर? साजिद मनूर। ठीक है, फरमाइए। सर मेरी रिक्वेस्ट है कि मैं 5 वक्त नमाज भी पढ़ता हूँ। जी जी। तो मैं काफी देर भी कर चुका हूँ, मगर रोजगार नहीं मिल रहा है। रोजगार नहीं मिल रहा, ठीक है। ये उम्र मेरी 50 साल हो गई है और 50 सालों में अभी तक रोजगार नहीं मिला मोहतरम? तकरीबन 7 माह हो गया बेरोजगार हूँ। अच्छा, ठीक है, 7 माह से आप बेरोजगार हैं। अपनी वालिदा का नाम बता दीजिए। रफिया बेगम। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा। हम अपने अल्लामा साहब की जानिब रुख करते हैं और उनसे आपके लिए रहनुमाई लेते हैं। जनाब अल्लामा कासिम रसूल साहब। जी बिल्कुल, अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ फरमाए और आपको बेहतर रोज़गार और उसमें फिर बेपनाह बरकतें अता फरमाए आपको। आप जिस तरह बताया नमाज अदा करते हैं, यकीनन नमाज हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। रब ताला अपने बंदे को आज़माता है फिर कि आया मेरा बंदा जब कोई मुश्किल परेशानी दुख तकलीफ़ आ जाए तो मेरी बारगाह में ही लौट के आता है, किसी और दरवाजे पे चला जाता है। और कुछ ये कोविड की कंडीशन ऐसी थी कि हर शख्स, वो चाहे कारोबारी है, वो चाहे नौकरी करता है, किसी के पास जॉब के लिए जाता है, वो परेशान है। हम भी दुआगो हैं, आप भी जितने देख रहे हैं, सुन रहे हैं, दुआ करें कि अल्लाह पाक इस मर्ज़ से हमें जल्द अज जल्द निजात अता फरमा दे।
ہم دعا گو ہیں، آپ اسی طرح نمازوں کو قائم کریں، نمازوں کو ادا کریں، نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت کر لیں، اور نماز مغرب کو ادا کرنے کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے، اول آخر ایک ایک تسبیح درود پاک کے ساتھ۔ آپ کو بتا دیا ہے حسب توفیق 1 روپیہ 5 روپیہ اپنا صدقہ لازمی دے دیا کریں، تاکہ اگر کوئی آنے والی پریشانی ہے تو رب تعالیٰ کی ذات اس صدقے کے بدلے میں اس پریشانی کو دور کرے۔ جی، تو صاحبزادہ قاسم رسول صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے اور آپ کو وظائف تعلیم فرما رہے تھے۔ بہت ہی خوبصورت بات کی انہوں نے کہ جب ایسے معاملات ہوں تو ساتھ نماز کا بھی اہتمام کریں اور کوشش کریں کہ ان وظائف کو پابندی سے کریں۔ پروگرام میں نیکسٹ کال شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اگلا ہمارا مہمان کون ہے اور کہاں سے ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی، کون اور کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہیں آپ؟ غالباً آپ کی آواز نہیں آ رہی، آپ دوبارہ سے کوشش کریں، کال کٹ کر کے کریں یا پھر اپنی جگہ کو تبدیل کریں تاکہ سگنلز جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں اور آپ کی آواز اور آپ کا سوال ہم تک پہنچے اور ہم آپ کی رہنمائی کر سکیں۔ تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ نیٹ ورک پرابلم کی وجہ سے آپ کا سوال ہم تک نہیں پہنچ سکتا، تو آپ کوشش کیا کریں کہ دوبارہ سے فون کاٹ کر دوبارہ کر لیا کریں تاکہ دوبارہ رابطہ ہمارے ساتھ ہو اور ہم جس خدمت کے لیے بیٹھے ہیں وہ ہم آپ کی کر سکیں، آپ کے سوالوں کا جواب دے سکیں، آپ کی روحانی طور پر رہنمائی کر سکیں، آپ کے معاشرتی اور جسمانی مسائل کا حل کر سکیں، اور اگر ہو سکے تو آپ کو دعا بھی دے سکیں، اور اگر آپ کا مسئلہ حل ہو جائے تو آپ سے دعا بھی لے سکیں۔ یہی خصوصیت ہے کوہ نور چینل کے اس پروگرام استخارہ کی کہ یہاں سے آسانیاں تقسیم کی جاتی ہیں، آسانیاں بانٹی جاتی ہیں، مخلوق خدا کے لیے جو ہے وہ بہت ہی کوشش و کاوش کی جاتی ہے، اور ہمارے اسکالرز جو وظائف آپ کو بتاتے ہیں وہ وظائف مجرب ہوتے ہیں، آزمودہ ہوتے ہیں اور بزرگان دین سے لیے ہوئے ہوتے ہیں، اجازت کے ساتھ ہوتے ہیں، تاکہ جب ہم آپ کو بتائیں تو آپ کو فیض حاصل ہو، آپ کو جو ہے ان سے آسانی حاصل ہو، آپ کے مسائل حل ہو سکیں۔ یہی خصوصیت ہے۔ تو پچھلے کالر کی بات کر رہے تھے ہم کہ علامہ قاسم رسول صاحب آپ کو صدقات کا کہہ رہے تھے کہ صدقہ دیا کریں، تھوڑا ہو زیادہ ہو۔ تو یہی خصوصیت ہے کہ صدقہ 1 درہم کبھی کبھی ہزاروں درہم پہ بھاری ہوتا ہے، 1 روپیہ ہزاروں روپے پہ بھاری ہوتا ہے، 1 کھجور کی گٹلی جو ہے وہ سونے کے پہاڑ پر بھاری ہوتی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ آپ کے دل کی کیفیت ہے۔ اللہ شکلوں کو نہیں دیکھتا، اللہ عقلوں کو نہیں دیکھتا، اللہ نام اور نسب کو نہیں دیکھتا، اللہ دل کی کیفیتوں کو دیکھتا ہے۔ مالک کائنات آپ کے دلوں کی کیفیتوں کو دیکھ کر اجر دیتا ہے۔ بلکہ اس گزشتہ رمضان میں جب احادیث علماء سنا رہے تھے علامہ صاحب، تو وہ یہ بات کر رہے تھے کہ جی بعض چیزوں کا اجر 70 گنا، بعض کا 700 گنا۔ میں بیٹھے بیٹھے سوچ رہا تھا کہ یہ 700 گنا کیسے ہو جاتا ہے؟ ایک شخص نے ایک نیکی کی، اس کا 700 گنا، رمضان کی برکت اپنی جگہ، رحمتیں اپنی جگہ، لیکن اس کے ساتھ قلبی کیفیت کا بھی تعلق ہوتا ہے، کیونکہ وہ جو قلبی کیفیت ہوتی ہے نا وہ اجر کو بڑھا دیتی ہے۔ ایسا ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو آپ کا اخلاص ہے، جس خلوص نیت کے ساتھ آپ عمل کر رہے ہیں، اس کی اپنی ایک تاثیر ہے، تو وہ کیلکولیشن سے بڑھ جاتی ہے بات آپ کے اخلاص کی وجہ سے اور للہیت کی وجہ سے۔ اللہ اکبر، بڑی ہی خوبصورت بات کی کہ وہ تاثیرات بڑھ جاتی ہیں اور اللہ کی محبت کی وجہ سے۔ پروگرام میں کال شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون ہمارے مہمان بنے ہیں اس کال پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام جی، میں اسلام آباد سے شبیر بات کر رہا ہوں، کیسے آپ خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ شبیر صاحب۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور صحت تندرستی عطا فرمائے۔ ایک پرابلم ہے وہ علامہ صاحب سے پتہ کرنا ہے کہ اس کے لیے کیا وظیفہ کرنا ہے۔ جی جی فرمائیے۔ میرا یہاں پر ایک پلاٹ تھا، اس پہ لوگوں نے قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کچھ کر بھی لیے، تو ان سے وہ جان چھڑانے کے لیے اپنا واپس حاصل کرنے کی کون سا وظیفہ کروں کہ اللہ کرے مجھے مل جائے؟ اپنا نام بتا دیجئے۔ میرا نام ہے شبیر احمد۔ اور والدہ کا نام؟ گوہر نشا۔ چلیں جی، آپ کا سوال ہم تک پہنچا، ہم چلتے ہیں علامہ وقاص علی خالد صاحب کی جانب اور ان سے اس سوال کا جواب لیتے ہیں۔ اس حوالے سے میرے بھائی عرض یہ ہے، پہلے تو آپ جو قانونی چارہ جوئی ہے وہ تو آپ ضرور کریں، آپ کے نام پلاٹ ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ آپ کے نام ہی رہے گا،
کوئی اس پہ قبضہ نہیں کر سکتا. حالات ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتے جا رہے ہیں. اب قبضہ مافیا اتنی حرکت میں نہیں ہے اور انشاءاللہ تعالی معاملات بہتر ہو جائیں گے. ساتھ میں آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ بڑا بہترین اور بڑا حسین عمل ہے. ظہر کی نماز کے بعد آپ اپنے فون پہ پڑھ لیں, قرآن پاک سامنے ہو وہاں پڑھ لیں, لیکن آپ ضرور پڑھیے گا سورہ نوح کی تلاوت کرنی ہے ایک مرتبہ روزانہ. آپ نے ظہر کی نماز کے بعد سے لے کر آپ عصر تک سورہ نوح کی ایک بار تلاوت آپ نے کرنی ہے. 3 4 5 منٹ آپ کے میکسیمم لگیں گے, مگر یہ کرنے سے انشاءاللہ تعالی اللہ کریم کے خاص کرم سے, اس کی عطا سے, اس کے فضل سے آپ کا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا اور پلاٹ آپ کے پاس دوبارہ انشاءاللہ تعالی آ جائے گا. قانونی چارہ جوئی کے ساتھ آپ سورہ نوح کے عمل کو زندگی کا حصہ آپ بنا لیں گے تو انشاءاللہ تعالی پھر آپ دیکھیے گا کس کی ایسی تاثیر اور ایسی روحانی طاقت آپ کو نصیب ہوگی کہ کوئی بھی آپ کے پلاٹ پہ قبضہ کرنا بڑی دور کی بات ہے, وہاں پہ جو نا ایسے معاملات کا سوچے گا بھی نہیں. انشاءاللہ تعالی آپ یہ عمل کریں, یقین سے کریں, اللہ کے نام سے کریں اور اس کے ذکر سے کریں. انشاءاللہ تعالی اس کے خاص کرم اور عنایات کی بارش برسے گی اور آپ کا پلاٹ آپ کو مل جائے گا انشاءاللہ تعالی. جی, تو علامہ وقاص علی خالد صاحب بہت ہی احسن انداز میں اور جامع انداز میں آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے. آپ کو سورہ نوح تعلیم فرمائی. آپ کوشش کریں کہ سورہ نوح کو ویسے ہی پڑھیں جیسے علامہ صاحب نے آپ کو تعلیم کی ہے, کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ اپنے طریقے سے پڑھتے ہیں لیکن جو بتانے والا ہوتا ہے اس کے بتانے میں بھی ایک الگ تاثیر ہوتی ہے. اس کے پیچھے ان کے بزرگان دین کا فیض چلا آ رہا ہوتا ہے اور وہی فیض جو ہوتا ہے وہ قرآن کی آیات کے ساتھ مل جائے. سلسلے میں سورہ نوح کا بہت بڑا ایک مجرب ایک نسخہ ہے. جی, یہی بات جو میں ابھی گزارش کر رہا تھا کہ سلاسل جو ہیں ان میں جب چلا آ رہا جو فیض ہوتا ہے وہ بانٹا جاتا ہے. جب آپ اس کے مطابق پڑھتے ہیں جو آپ کو تعلیم کر رہا ہے یا جو شخص آپ کو جو ہے وہ طریقہ وظیفہ بتا رہا ہوتا ہے تو اس میں تاثیر بڑھ جاتی ہے اور پھر آپ کی مشکل آسان ہو جاتی ہے. اور یہ بہت بڑی اور بہت کامل سورہ ہے سورہ نوح. اس میں بہت فیض کی باتیں ہیں, بہت ہی ایسی چیزیں ہیں اور بالخصوص آج کے معاشرہ کے اندر جو معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ قبضہ مافیا اور ایسے لوگ سرگرم ہو چکے ہیں. پروگرام میں اگلے مہمان دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون موجود ہیں اور کہاں سے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام سر, کیا حال ہے؟ جی الحمدللہ. کون صاحب کہاں سے؟ سر میں ناصر نواز بات کر رہا ہوں تو بڑے کمال کیا. جی جی فرمائیے. سر وہ میں نے بہن بھائی کے لیے نا استخارہ کرانا تھا, شادی کے لیے رکاوٹ پیش آ رہی ہے. اچھا جی, تو کتنا عرصہ سے رکاوٹ ہے میرے بھائی؟ جی سر. کتنے عرصہ سے رکاوٹ ہے؟ سر یہ 2-3 ماہ تقریباً 6-7 سال ہو گئے. جب بھی کرنے لگتے ہیں کوئی نہ کوئی رکاوٹ پیش آ جاتی ہے, کوئی نہ کوئی رکاوٹ پیش آ جاتی ہے, یا لڑکی والوں کی طرف سے آ جاتی ہے یا لڑکے والوں کی طرف سے پیش آ جاتی ہے. آپ ایسا کریں بہن بھائی کا نام بتا دیجئے. نورین نواز اور آصف نواز. اور والدہ کا نام؟ تسلیم بی بی. چلیں جی, آپ کا سوال ہم تک پہنچا اور ہم چلتے ہیں صاحبزادہ قاسم رسول صاحب کی جانب, دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کی کیسے رہنمائی فرماتے ہیں. اللہ پاک دونوں کے حق میں جو بہتر ہے جلد عطا فرما دے. بارہا گزارش کی گئی اسی سیگمنٹ سے, اسی پلیٹ فارم سے, بعض اوقات آپ کے ہاں ایسا بالکل نہیں ہے. بعض اوقات ہمارے معاشرے میں رشتے نہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہماری ڈیمانڈز بہت زیادہ ہوتی ہیں جس وجہ سے رشتے نہیں ہو سکتے. آپ نمازوں کا خصوصی خیال رکھیں, صلاۃ و صوم کا خصوصی خیال رکھیں. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد آپ کی والدہ بھی اگر یہ عمل کر لیں تو ٹھیک ہے, انہوں نے اپنی اولاد کے لیے کرنا ہے. اور ساتھ میں شاید غالباً آپ نے اپنی بہن کا بھی کہا رشتے کا معاملہ ہے. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد سورہ ملک اور سورہ مزمل کی تلاوت کرنی ہے. سب سے پہلی گزارش ہے یقین کے ساتھ آپ نے عمل کرنا ہے, رب تعالیٰ کی لاریب کتاب کی تلاوت کرنی ہے. نماز فجر کے بعد سورہ ملک اور سورہ مزمل کی اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ. اور نماز عشاء کو جب ادا کر لیں تو 2 تسمیہ استغفر اللہ کی اور 2 ہی تسمیہ آیت کریمہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے. اور جب کبھی انشاءاللہ بات چلے کسی جگہ پہ رشتے کی تو حسب توفیق صدقہ لازمی دے دیں, تاکہ اس میں اگر اوپر پریشانی آنے والی ہے, اس میں کوئی رکاوٹ آنے والی ہے, رب تعالیٰ کی ذات اس صدقے کے بدلے میں اس پریشانی کو دور کر دے. جی, تو آپ کو تعلیم فرما رہے تھے صاحبزادہ قاسم رسول صاحب. آپ ان وظائف کو سنیں, سمجھیں اور کریں انشاءاللہ العزیز. اللہ خالق کائنات ان وظائف کے توسل سے, ان وظائف کی جو ہے وہ برکت سے آپ کے مسائل حل کرے گا اور ہماری بہن اور ہمارے بھائی دونوں کے رشتے اللہ ایسی جگہ پہ فرمائے گا جہاں پر ان کے لیے آسانیاں ہوں گی. تو پروگرام میں اگلی کال شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ آپ سے میرا
मसला का हाल पूछना ना, मेरा बेटा है। जी जी मेरी बहन बोलें बोलें जी बोलें, बेटे के बारे में क्या जानना चाहती हैं? ये बस जिस काम में हाथ डालता है ना, कारोबार वगैरह, जी जी वो फ्लॉप हो जाता है और दिल चार्ट हो जाता है, चलता नहीं। ठीक है, गालिबन कॉल ड्रॉप हो गई है, तो हम चलते हैं अल्लामा वकास अली खालिद साहब की तरफ और उनसे पूछते हैं कि जिस काम को भी ये बेटा करता है वो ख़राब हो जाता है या फ्लॉप हो जाता है या उसमें बरकत नहीं रहती, तो अल्लामा साहब आपकी कैसे रहनुमाई फरमाते हैं, आइए मिल के सुनते हैं। चिश्ती साहब देखिए, जो भी काम करे पहले तो ये फैसला करे कौन सा काम करना है जी, और जो काम आता है वही करना चाहिए, और जिस काम के लिए इंसान बना है जब वो काम करेगा तो उसकी अपनी एक तासीर होगी, उसका फ़ायदा होगा। ये नहीं कि हर काम शुरू कर लेंगे तो फिर उसमें दिल भी नहीं लगेगा, काम भी प्रॉपर अपनी मंजिल तक नहीं पहुंचेगा। पहले तो बहन ये है, आप अपने बेटे से कहें जो उनको आता है वो अच्छे तरीके से यकीन के साथ करें। यकीन की दौलत बहुत बड़ी दौलत है। साथ में सूरह इखलास जो है, कुल हुवल्लाहु अहद, सूरह इखलास 100 टाइम्स 100 दफ़ा रोज़ाना आपके बेटे ने पढ़नी है। अव्वल आखिर 11 बार दुरूद व सलाम पढ़े। और जो पहली बात तो ये, जो काम आता है, जिस काम का वो माहिर है या जिसके पास जो डिग्री है, जो वो करना चाहता है वो काम करे यकीन के साथ। सूरह इखलास का अमल 100 दफ़ा एक तस्बीह आपने करनी है आपके बेटे ने सूरह इखलास की अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ। इंशाअल्लाह ताला आपके बेटे को बरकत भी मिलेगी, जो वो काम करेगा इंशाअल्लाह वो बेहतर हो जाएगा। जी, तो अल्लामा वकास अली खालिद साहब आपकी रहनुमाई फरमा रहे थे और फरमा रहे थे कि जो भी काम करना है आपने वो काम करना है जिसके अंदर आपको एक्सपीरियंस हो, और जो पढ़ना है आपने वो सब कुछ यकीन के साथ पढ़ना है, क्योंकि यकीन जो है वो कामयाबी की पहली कुंजी होता है। और हमारी कोशिश यही होती है कि जो भी वज़ाइफ हम बताएं, वज़ाइफ के साथ हम चाहते हैं थोड़ा इंसान को गाइड भी कर दिया जाए, कि गाइडलाइन हो जाए, फिर वज़ाइफ हो जाए, फिर बात बन जाती है। चलें जी, ठीक है। प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं और अगले मेहमान से बात करते हैं कि उनका क्या मसला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर मैंने थोड़ी देर पहले कॉल किया, माजरत चाहता हूँ, दोबारा कॉल कर रहा हूँ। जी जी कोई बात नहीं, इसमें माजरत वाली बात क्या है। सर मैं मौलाना पीर वकास अली साहब ने रमजान में मुझे बताया था कि आप ये सूरह यासीन भी पढ़े और सूरह वाक़िया भी। ठीक है, तो मैं कंपास नहीं पढ़ा हुआ था, इन्होंने कहा था आप पढ़े, तो मैं रोजाना थोड़ा थोड़ा करके पढ़ता हूँ। ठीक है, तो सर मुझे ये सूरह यासीन और सूरह वाक़िया नहीं आती है कि अल्लाह ताला के नाम का वजीफा बता दें। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा तो हम साहिबजादा क़ासिम रसूल से पूछते हैं कि वो आपको कैसे रहनुमाई फरमाते हैं, फिर हम अल्लामा वकास अली खालिद साहब से भी पूछेंगे, लेकिन पहले अल्लामा वकास अली खालिद साहब से पूछते हैं। मैंने सूरह यासीन पढ़ने का बिल्कुल रमज़ान में कहा होगा आपको कुरान पाक नहीं आता। पहली बात तो ये है कि आप उम्र के जिस भी हिस्से में पहुंच चुके हैं, नो इशू, आप कुरान पाक पढ़ना शुरू करें। किसी अच्छे कारी से, हाफिज से आप कुरान पाक पढ़ना शुरू करें और अलिफ बा से शुरू कर लें, ता से शुरू करें। इसमें कोई मुज़ायक़ा, कोई हर्ज नहीं है। कुरान पाक आना चाहिए। ये न देखें कि आप उम्र के किसी भी हिस्से में हैं, ये कोई मसला नहीं है। आप जहाँ जागे वहीं सवेरा, जहाँ से इंसान पलटना चाहे सफ़र वहीं से शुरू होता है। पहली बात तो यह है कि आप कुरान पाक पढ़ना शुरू करें और थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू करें। किसी कारी हाफिज से अल्लाह पाक बरकत देगा। कुरान पाक आना चाहिए हर मुसलमान को। रही बात अल्लाह के नामों में से वजीफ़ा, वो भी आपको बता देते हैं, वो तो आप जारी रखिएगा इंशाअल्लाह ताला। या रहमानो की एक तस्बीह आप रोज़ाना कर लें, बड़ा आसान है, मगर साथ में थोड़ा थोड़ा आधा घंटा अपने आप को दें कुरान पाक पढ़ने के लिए। अल्लाह पाक बरकत दे। खूबसूरत अंदाज में अल्लामा वकास अली खालिद साहब आपकी रहनुमाई फरमा रहे थे। तो प्रोग्राम में अगले मेहमान से बात करते हैं, देखते हैं कि कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा नाम रिहाना है और मुझे ना अमल हो जाता है, लेकिन मेरा ना अमल ज़ाया हो जाता है। ठीक है, कोई ऐसा अमल बताएं कि जिससे मेरा जी, और अब मैं प्रेग्नेंट हुआ। जी रिहाना बहन, अपनी वालिदा का नाम बता दीजिए। यास्मीन कौसर। यास्मीन कौसर। और कितने अरसा से आपके साथ ये मामला चल रहा है? 5 साल मेरी शादी को हो गए हैं और शादी के 2 बार हुआ था तो ज़ाया हो गया था। फिर एक बेटी हुई थी लाल के साथ। ठीक है, तो अब फिर हुआ था तो फिर हो गया था मिसकैरेज। तो अब फिर अल्लाह ने मुझे अपनी रहमत दी है, लेकिन मैं फिर भी डर रही हूँ। तो उस वजह से आपका प्रोग्राम देखा तो मैंने कहा चले मैं ट्राई करती हूँ। तो आप मुझे कोई अमल बता दें जिससे मेरा। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा रिहाना बहन। हम चलते हैं साहिबजादा क़ासिम रसूल साहब की जानिब और उनसे रहनुमाई लेते हैं। बहन, अल्लाह पाक आपको नेक और साले औलाद अता फरमाए।
میڈیکلی پوائنٹ آف ویو سے آپ اپنا چیک اپ جاری رکھیں، لیکن اس بات کا حل پریشانی نہیں ہے. پریشانی سر پہ سوار کرنے سے یا پریشان ہو جانے سے اس پریشانی کا حل نہیں ہے. یہ آپ نمازوں کا خصوصی خیال رکھیں اس پیریڈ میں. اس کے بعد بھی خیر مسلمان پہ تو 5 وقت کی نماز فرض کر دی گئی ہے ساری زندگی کے لیے. بعض اوقات کچھ شرعی مسائل ہیں جس میں خواتین کی وہ نہیں ہے. آپ نمازوں کا خیال رکھیں. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد سورہ مزمل اور سورہ مریم کی تلاوت کرنی ہے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ. نماز عشاء کے بعد 2 تسمیہ استغفر اللہ اور 2 ہی تسمیہ آیت کریمہ اول آخر درود پاک کے ساتھ. یقین کامل کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے. حسب توفیق ہفتے بعد 2 ہفتوں کے بعد اپنا صدقہ لازمی دے دیا کریں تاکہ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرمائیں. جی تو صاحبزادہ قاسم رسول صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے. ان سورہ کو آپ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ اللہ آپ کو فیض عطا فرمائے گا اور آپ کو یقیناً بیٹا بھی عطا فرمائے گا اس سورہ مریم کی برکت سے. پروگرام میں نیکسٹ کال دیکھتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وہ اپنا کون سا مسئلہ ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بھائی ہم نے یہ بتانا تھا کہ میری شادی کو 1.5 سال ہو گئی تو میرے پاس بچہ نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، اور اپنا نام بتا دیجیے میری بہن. میرا نام اکثر. میرا نام اکثر جی. اور والدہ کا نام؟ والدہ کا نام پروین. چلیں ٹھیک ہے، آپ کا پیغام ہم تک پہنچا. ہم سیدھا چلتے ہیں علامہ وقاص علی خالد صاحب کی جانب اور ان سے آپ کے اس مسئلے کا حل طلب کرتے ہیں. اللہ کریم آپ کو اولاد کی نعمت عطا فرمائے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. پراپر اپنا ٹریٹمنٹ بھی جاری رکھیں اور اللہ پاک کے بارگاہ میں دعا آپ بھی کریں، ہم بھی کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی معاملات آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے. سورہ کوثر آپ نے 33 مرتبہ روزانہ پڑھنی ہے. کوشش کریں کہ عصر کی نماز کے بعد پڑھ لیں تو یہ بہتر ہے. اور سورہ کوثر 33 مرتبہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کی ذات کرم نوازی فرما دے گی. کرم تو اس نے کرنا ہے مفتی صاحب، اور انشاءاللہ تعالی کرم ہوگا. مگر انسان یقین سے جب وظائف کرتا ہے پھر کچھ چیزیں تعویذات والی ہوتی ہیں، پھر دعا بھی ہوتی ہے اور ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں، وظائف بھی آپ کے لیے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی جو میڈیکل چیزیں ہیں میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے ان کو بھی آپ بہتر کر لیں. اللہ پاک کرم فرمائیں گے اور آپ کی گود انشاءاللہ تعالی ہری بھری ہو جائے گی. سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر نشانیک والابتر والابتر 33 مرتبہ ڈیلی پڑھنا ہے. والآخر درود پاک پڑھیں انشاءاللہ تعالی اللہ کے خاص کرم سے اور اس سورہ کوثر کی برکت سے آپ کی گود میں انشاءاللہ تعالی گلشن آپ کا آباد ہوگا اور آپ کو اولاد نصیب ہوگی. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں علامہ وقاص علی خالد صاحب آپ کی رہنمائی بھی کر رہے تھے، آپ کو دعائیں بھی دے رہے تھے اور آپ کی دلجوئی بھی کر رہے تھے. یہی خصوصیت ہے علامہ پیر وقاص علی خالد صاحب کی، کیونکہ یہ لوگوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور کالز کرنے والوں کے لیے دل سے جو ہے وہ دعا کرتے ہیں، اسی لیے دعا کا بھی کہہ رہے تھے. پروگرام میں اگلی کال شامل کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہاں جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیے. میرا نام طاہرہ خالد ہے. میں نے اپنے بیٹے کے بارے میں بات کرنی ہے. جی جی. اس کا نام محمد رضوان خالد ہے. ٹھیک ہے. اس کو نا 3-4 سال سے وہ پڑھا رہا ہے پرائیویٹ کالج میں، تو 20,000 کی سیلری ہے. ماشاءاللہ 2 بیٹیاں اس کی، وہ 2 اچھی جاب تلاش کر رہا ہے لیکن ملتی نہیں، نہ سیکنڈ ٹائم میں ملتی ہے. تو اس کے لیے پوچھنا تھا کچھ. بیٹے کا نام کیا ہے جی؟ محمد رضوان خالد. چلیے ٹھیک ہے، آپ کا پیغام ہم تک پہنچا. ہم چلتے ہیں صاحبزادہ قاسم رسول صاحب کی جانب اور ان سے رہنمائی لیتے ہیں. اللہ پاک بھائی کے لیے بہتر روزگار عطا فرمائے. جس طرح سے آپ نے بتایا وہ میرڈ بھی ہیں اور اپنی سٹڈیز کو بھی وہ کنٹینیو رکھ رہے ہیں. معاملات چلانا مشکل ہو جاتا ہے. ہماری تو دعا ہے سیگمنٹ کے لاسٹ میں بھی اجتماعی دعا ہوگی، اس میں بھی شامل ہوئے گا. اللہ پاک انشاءاللہ بہترین اور پھر اس میں بے پناہ برکتیں عطا فرما دے، ایسا رزق عطا فرمائے. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد جس بھائی کا یہ مسئلہ ہے، نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد 2 تسمیہ استغفر اللہ اور 3 تسمیہ آیت کریمہ اول آخر درود پاک کے ساتھ کرنی ہے، یا جتنا آسانی کے ساتھ وہ یہ عمل کر سکے. ایک کوانٹٹی بتا دی ہے، آسانی کے ساتھ زیادہ کر لیں گے تو ویل اینڈ گڈ، کم ہو جائے مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس کو پابندی کے ساتھ کرنا ہے. اور نماز مغرب کو ادا کرنے کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت اس کو معمول بنا لیں اپنا. وہ بھائی انشاءاللہ اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں فرما دیں گے، بہتر روزگار رب تعالیٰ کی ذات عطا فرما دے گی. آپ والدہ ہیں، آپ بھی استغفر اللہ کی تسمیہ اور آیت کریمہ کی 2 تسمیہ نماز فجر کے بعد کریں، انشاءاللہ اللہ پاک بہتر روزگار عطا فرما. جی تو علامہ صاحب آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے اور
इंशाअल्लाह अल्लाह आपके ऊपर रहमतें फरमाने वाला है। प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी मैं नादिया बात कर रही हूँ। जी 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 मेरा मसला ऐसा है कि आज से कुछ अर्सा पहले मेरी शादी हुई थी। ठीक है। तो आज 6 महीने तक मतलब वो डाइवोर्स हो गई मेरी, फिर सेकंड मेरी मैरिज हुई। ठीक है। और वो भी मतलब 6 महीने बाद खत्म हो गई। ठीक। इस अर्से को तकरीबन 4 साल गुजर चुके हैं। ठीक है। तो मतलब कोई ना रिश्ता आता भी है या बात रात को जम के नहीं है, खत्म हो जाती है, या कोई रिश्ता आता ही नहीं है। अच्छा, दूसरी शादी खत्म हो गई, मेरे 4 साल हो गए मेरी ना। ठीक है मेरी बहन, अपनी वालिदा का नाम भी बता दीजिए। जी मेरी वालिदा का नाम नसीम। चलें जी, आपका पैगाम हम तक पहुंचा, हम सीधा चलते हैं अल्लामा वकास अली खालिद साहब की जानिब और उनसे आपके लिए रहनुमाई लेते हैं। अल्लाह करीम आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा फरमाए और आपकी तबीयत में मज़ीद नरमी भी आए और प्यार और मोहब्बत के जज्बात ज़्यादा होने चाहिए। 2 दफ़ा आपके साथ ये मामला हो चुका है। अल्लाह करीम आगे आपके लिए सुख वाले दिन हों और हमेशा के लिए मामला आपके अच्छे हो जाएं और इंशाअल्लाह ताला हो जाएंगे। एक मुसलमान का जब अल्लाह पे यकीन कामिल होता है तो ये प्रॉब्लम्स, ये मसाइल हल हो जाते हैं और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक करम फरमाएंगे, आपके लिए अच्छा होगा। या वहाब अव्वल आखिर 11 बार दुरूद व सलाम पढ़ के 3 तस्बीहात आपने या वहाबो की रोज़ाना करनी है। किसी भी टाइम आप कर सकती हैं। या वहाबो पढ़िए, अव्वल आखिर 11 बार दुरूद व सलाम पढ़िए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के इस नाम की बरकत से और खालिक कायनात की ख़ास अता से इंशाअल्लाह ताला आपकी रुकावटें, प्रॉब्लम्स, मसाइल दूर हो जाएंगे और आप इंशाअल्लाह ताला मुस्तकिल और अच्छे जो मामलात हैं आपके हो जाएंगे। अच्छी जगह पे आपकी शादी होगी जहाँ पे आपका घर प्रॉपर बसेगा और इंशाअल्लाह वो खुशियाँ होंगी इंशाअल्लाह ताला। जी, अल्लामा वकास अली खालिद साहब बहुत ही मुजर्रब और आजमाया हुआ वजीफ़ा आपको तालीम फरमा रहे थे। मेरी बहन, अल्लाह आपके लिए आसानियाँ फरमाए और आपकी इस मुश्किल को हल फरमाए, क्योंकि बहनें और बेटियां सबकी साझी होती हैं और उनके लिए हम खुसूसी दुआ भी करते हैं और जो वज़ाइफ बताते हैं वो भी दिल से बताते हैं, ताकि किसी बहन को अगर हमारे वजीफ़े से कोई फ़ायदा पहुंच जाए तो शायद हमारी तकदीर बदल जाए। किसी बहन का मसला हमारे बताई हुई आयत से अगर हल हो जाए तो शायद अल्लाह की रहमत के दरवाज़े हम पर खुल जाएं। अगर किसी मुश्किल में फंसे हुए भाई का मसला हमारे इस प्लेटफॉर्म से हल हो जाए तो शायद हशर में हम भी अल्लाह की बारगाह में इसी चीज़ को वसीला बना करके, अल्लाह हमने तेरी बारगाह में इस तरह से आए हैं कि तेरी मखलूक के साथ मोहब्बत भी की है, उनके लिए आसानियाँ भी तकसीम की हैं और उनके काम भी आए हैं, तो ये शायद हमारी बख्शिश का और हमारी आसानी का सबब बन जाए। तो यही कोशिश होती है हमारी कि इस प्लेटफॉर्म से जो भी हम आपको बताएं वो मुजर्रब हो, वो आजमाया हुआ हो। तो प्रोग्राम में अगली कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कि कौन सा मेहमान हमारे साथ अपना मसला शेयर कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी जी मेरी बहन फरमाइए। ये मेरा बेटा है अतीकुर रहमान। ठीक है। अतीकुर रहमान। ठीक है। तो ये ना तब पढ़ता नहीं है, ये घर में बहुत तंग करता है और मामा का कहना भी नहीं मानता। तो जब मैं बोलती हूँ ना तो कहता मुझे गुस्सा बहुत आता है। अच्छा जी, बेटे की उम्र कितनी है जरा ये बता दीजिए, उम्र कितनी है? इसकी उम्र है 20 साल। 20 साल? 20 साल। अच्छा जी, और ये बता दीजिए कि आपका नाम क्या है? मेरा नाम रसिया। रसिया। चलें जी, आपका सवाल हम तक पहुंचा, हम चलते हैं अल्लामा साहब की तरफ और उनसे आपके लिए रहनुमाई तलब करते हैं। हम दुआगो हैं अल्लाह पाक औलाद वालों की औलाद को उनके माँ बाप का फरमाबरदार बनाए। खुसूसन बहन जो आपने केस बताया, जो मामला बताया, अल्लाह पाक आसानियाँ फरमाया आपके लिए। आप अपने बेटे से कहें कि वो नमाज फ़जर को अदा करने के बाद तीन तस्मिया या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक के साथ ये अमल करे। नमाज इशा के बाद भी एज़ इट इज़ यही अमल करे। और बाज़ औक़ात मुआशरे में होता ही है, हमारी गैदरिंग, हमारी दोस्ती ऐसे बच्चों से होती है जिस वजह से ना हमारा ख़ुद को पढ़ने का दिल करता है, घर पे माहौल भी हम ऐसा क्रिएट कर लेते हैं जिससे वालिदैन भी परेशान हो जाते हैं। तो उसकी दोस्ती भी देख ली जाए, आया उसकी दोस्ती अच्छे दोस्तों से है, अच्छे बच्चों से है या बुरे दोस्तों से है, एक नज़र इस पे कर लें। दूसरा वजीफ़ा मैंने भाई के लिए बता दिया है, आप उनकी वालदा हैं, नमाज फ़जर को अदा करने के बाद सूरह यासीन की तिलावत अपने घर पे करें। दिन भर में जब भी वक्त मिले 2 तस्मीह अस्तग़फिरुल्लाह और 2 ही तस्मीह आयत करीमा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ कर लें। ज़्यादा करें तो बहुत बेहतर है। रब ताला की बारगाह में दुआ करें, हम भी दुआ गो हैं। अल्लाह पाक इंशाअल्लाह
آپ کی اولاد کو آپ کا فرمانبردار بنا دے۔ جی، تو علامہ قاسم رسول صاحب بہت ہی احسن انداز میں آپ کی رہنمائی فرما رہے تھے، اور آپ کے بیٹے کے لیے بھی وظیفہ تعلیم فرمایا اور آپ کے لیے بھی وظیفہ۔ تو کوشش کریں کہ آپ خود بھی کریں، اور ممکن ہو تو بیٹے سے بھی کہیں کہ اللہ کے ذکر کی طرف آئے، اللہ کے ربط میں آئے، تاکہ اس کے دل جو پتھر ہو چکا ہے، اس کا دل جو سخت ہو چکا ہے، وہ موم ہو جائے، اس میں نرمگی آئے گی، تو وہ فرما بردار بھی ہو جائے گا اور وہ تابع دار بھی ہو جائے گا۔ یہی خصوصیت ہوتی ہے ان چیزوں کی کہ اللہ کے ذکر سے جو پتھر دل ہوتے ہیں وہ نرم اور موم ہو جاتے ہیں، اور جو سخت دل ہوتے ہیں وہ نرم ہو جاتے ہیں، اور جو نافرمان ہوتے ہیں وہ فرما برداری اور تابع داری کی طرف چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو کوشش کیا کریں کہ ان وظائف کے ساتھ آپ نماز کا خیال رکھیں، اور اپنے مزاجوں کو بھی بدلنے کی کوشش کریں کہ آپ بھی اپنے مزاج سے سختی کو دور کریں، اور بیٹے سے بھی کہیں کہ مزاج نرم رکھے، اور یہی چیز ہوتی ہے جو گھروں کے اندر مصائب کو ختم کرتی ہے اور والدین اور اولاد کے مابین ہم آہنگی پیدا کرتی ہے۔ تو پروگرام میں اگلی کال شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ سر؟ جی الحمدللہ۔ جی میری بہن فرمائیے۔ سر میں نائلہ بات کر رہی ہوں۔ جی سر میری انگیجمنٹ کو 5 سال ہو چکے ہیں، 5واں سال لگا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ کدھر ہوئی ہے؟ ہم بھی اور چاہتے ہیں جلد ہو جائے، لیکن جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ لوگ تقریباً 1 سال سے انہیں مسلسل کہہ رہے ہیں کہ آپ تاریخ دے لیں، ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آتا۔ آیا کہ کوئی بندش ہے یا کوئی رکاوٹ ہے، کیا مسئلہ ہے؟ کیا وہ خود نہیں کرنا چاہتے؟ اچھا جی میری بہن، آپ یہ بتائیے کہ جن صاحب سے آپ کی انگیجمنٹ ہوئی ہے ان کا نام کیا ہے اور ان کی والدہ کا نام کیا ہے؟ جی ان کی لڑکے کا نام ہے شہباز، ٹھیک ہے، اور ان کی والدہ کا نام ہے نجمہ۔ ٹھیک ہے، اور آپ کا نام؟ میرا نام ہے نائلہ، جی، اور امی کا نام ہے نسیم۔ چلیں ٹھیک ہے، آپ کا پیغام ہم تک پہنچا اور علامہ صاحب نے بھی سن لیا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ انہوں نے اپنے فہم و فراست اور اپنے علم العادات کے حوالہ سے ناموں کو سنتے ہی انشاءاللہ کوئی نہ کوئی حل نکال لیا ہوگا۔ تو چلتے ہیں علامہ وقاص علی خالد صاحب کی جانب۔ اللہ کریم آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے، اور 5 سال جب منگنی کو ہو چکے ہوں تو پھر شادی کر دینی چاہیے۔ دونوں فیملیز کے لیے معاملات آسان ہونے چاہیے، اور انشاءاللہ تعالی آسان ہو جائیں گے اللہ پاک کے خاص کرم سے، اللہ پاک کی خاص عطا سے، اس کے فضل سے۔ میری بہن ہم آپ کے لیے دعا بھی کریں گے، اور آپ کے لیے وظیفہ جو تجویز کیا ہے وہ یہی ہے، یا وہابوں کی ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے روزانہ، اول آخر 11 بار درود و سلام پڑھیں۔ 41 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے، یا وہابو اول آخر 11 بار درود و سلام، 41 ڈیز عمل کرنا ہے، کسی بھی ٹائم آپ کر لیں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ پاک اس نام کی برکت سے آپ کا معاملہ انشاءاللہ تعالی حل ہو جائے گا، اور آپ کو جو منزل ملنی چاہیے انشاءاللہ تعالی وہ مل جائے گی، اور آپ کے سارے جو مسائل ہیں، پرابلمز ہیں، انشاءاللہ وہ دور ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ تعالی اس نام کی برکت سے آپ کا جو بہتر طریقے سے ایک شادی کا معاملہ ہے وہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ چلیں جی، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام استخارہ کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ آپ نے کالز کی، آپ کا بھی شکریہ، اور ہمارے مہمانان گرامی جو یہاں پر تشریف لائے، میں علامہ وقاص علی خالد صاحب ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ساتھ ہی صاحبزادہ قاسم رسول صاحب ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور علامہ وقاص علی خالد صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا فرمائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ۔ یا رب العالمین، میرے مولا جتنے کالرز پروگرام کے حصہ بنے سب کے مسائل حل فرما۔ میرے مولا جو بھی ہمارے ساتھ اس دعا میں شامل ہیں، ہماری بہنیں، بھائی، دوست، باپ، بزرگ، جوان، جو جن مسائل میں الجھے ہیں، میرے مولا سب کے مسائل حل فرما۔ جو دکھ ہی ہیں میرے مولا ان کو سکھ عطا فرما، جو کاروباری مسائل میں الجھے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، جو شادی کے حوالے سے ہماری بہنیں بھائی پریشان ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، ہر قسم کی بندش کو، جادو ٹونے کو میرے مولا سب کو نجات عطا فرما۔ میرے مولا سب کی تنگ دستی دور فرما دے، سب کو خوشحالی عطا فرما۔ جن کو اولاد دی ہے والدین کا فرما بردار میرے مولا، جن کے پاس اولاد نہیں ان کو اولاد کی نعمت عطا فرما۔ میرے مولا سب کے مسائل اپنے خاص کرم سے حل فرما، ہم سب کو اپنی بندگی کی توفیق عطا فرما، آقا علیہ السلام کی سچی محبت عطا فرما۔ جو جسمانی روحانی امراض کا شکار ہیں تمام بیماروں کو شفاء کامل عطا فرما، سب کے گھروں میں سکون عطا فرما، اتفاق عطا فرما، ناچاکی نا اتفاقی کو میرے مولا
دور فرما دے، سب کے لیے خیر اور امن اور محبت کے میرے مولا رستے کھول دے، سب کے جان مال عزت آبرو کی خیر فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلی علیہ برحمتک یا ارحم الراحمین۔